अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे जुमे की अहमियत के बारे में, जुमे की सुन्नत के बारे में और जुमे के दिन के अहकाम के बारे में कि हमें क्या करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुमे के दिन और जुमे की रात को कसरत से दुरूद पढ़ा करो, क्योंकि ये मुझे पेश किया जाता है और ये मुझे भेजा जाता है। जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजेगा, इस पर 10 दफ़ा रहमत नाजिल होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारे दिनों में से अफजल तरीन दिन जुम्मा है। इस दिन ही आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया और इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया से उठाया गया। उसी दिन उनकी रूह कब्ज़ की गई, उसी दिन सूर फूंका जाएगा और इसी दिन सब बेहोश हो जाएंगे। इसलिए इस दिन मुझ पर कसरत से दरूद भेजा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। तो लोगों ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा दरूद आप पर कैसे पेश किया जाएगा? आपका जिस्म तो बोसीदा हो चुका होगा। तो आपसे फरमाया कि अल्लाह ताला का हुक्म है कि अम्बिया के आराम के जिस्म को मिट्टी नहीं खाती। और इसी तरह सूरत काफ की सुन्नतों में से एक सुन्नत है सूरत कहफ पढ़ना। सूरत कहफ पढ़ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जुम्मे के दिन सूरत कहफ पढ़ने का एहतमाम किया जाए, क्योंकि जो शख्स सूरत कहफ पढ़ेगा दूसरे जुमे तक उसका चेहरा नूर से रोशन रहेगा और हर फितने से महफूज रहेगा। और जो ये सूरत कहफ पढ़ेगा वो क़यामत के फितनों से भी महफूज रहेगा। क़यामत के दिन जो फितना फैलेगा क़यामत के करीब, उसका चेहरा रोशन रहेगा। दूसरा है कि गुस्ल करना, हर बालक पर जुमे के दिन गुस्ल फ़र्ज़ है। अपना शेड्यूल ऐसे सेट करें कि आप जुमे के दिन लाजमी नहाएं। बाज़ के मुताबिक जुम्मा वाजिब है और बाज़ के नज़दीक मुस्तहब कहा गया, यानी कि अफजल इबादत कहा गया। इसी तरह नाखून काटना, आप रसूल ने फरमाया जो जुम्मे के दिन अच्छी तरह गुस्ल करेगा, अच्छी तरह अपने बाल संवारेगा और अपने लिबास में से बेहतरीन लिबास पहनेगा, उसको बहुत ज़्यादा सवाब है। लग बातों से परहेज़ करेगा और इसके लिए अजर बहुत है। और इसके लिए ये हुक्म है कि इस जुम्मे से लेकर दूसरे जुम्मे के दरमियान तक उसके सारे गुनाह, सगीरा गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। तो इससे बड़ा क्या होगा हम क्या इस पर हम अमल करें। इसी तरह मसवाक करना भी सुन्नत में फ़र्ज़ है, जुम्मे की सुन्नतों में है। आप फरमाया तुम पर मसवाक फ़र्ज़ है, अगर मुमकिन हो तो आप मसवाक लाजमी करें और अच्छी तरह करें, खुशबू लगाएं, तेल लगाएं। जब इमाम बात करे तो आप खामोश रहें। ये भी जुमे के कामात में से एक काम है और अदाब में से अदाब है कि सूरज ढलते ही आप जुमा पढ़ने के लिए निकल जाएं, लेट ना हो। अव्वल वक्त में जुमा का बहुत ज़्यादा सवाब है। मस्जिद की तरफ जल्दी जाना और तहियतुल मस्जिद अदा करना। आप फरमाया एक शख्स जब मस्जिद में दाखिल हो तो आप खुतबा फरमा रहे थे या ना फरमा रहे हो जुमे की, तो रकअत लाजमी अदा करें। इसके बारे में बहुत ज़्यादा इख्तलाफ पाया जाता है कि कोई लोग कहते हैं कि कोई बात नहीं करनी तो फिर जुम्मा क्यों पढ़ना। तो इससे ये साबित हो गया कि आपसे एक शख्स आके दाखिल हुआ और उसने जुम्मा पढ़ना बैठ गया, तो आप से फरमाया कि तुम क्यों बैठे हो, तो रकअत अदा करो। इससे ये बात साबित हुई कि आप हमें जब भी जाएँ तो हमें 2 रकअत अदा करनी चाहिए। ये याद रखें, ये तहियतुल मस्जिद होंगे और ये मुख्तसर होंगे, इसको लंबी मत करें। अगर आप मस्जिद में जल्दी चले गए हैं तो नफल पढ़कर बैठकर किबला रुख होकर आपने ज़िक्र अज़कार करना है, बातें नहीं करनी। ये भी जुमे के अदाब में से एक अदाब है। अगर आप तख़ीर से गए हैं तो फलांग कर लोगों के ऊपर से ना जाए, से मना फरमाया है। आपसे फरमाया जो चने की आटे की छानी हुई रोटी खाएगा, यानी कि मैदे की, और जो जुमे के दिन लोगों की गर्दनें फलांग कर जाएगा, इससे आपने मना फरमाया है। जाबिर बिन अब्दुल्ला से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमा रहे थे, इसलिए एक शख्स तख़ीर से आया और आके लोगों की गर्दनें पनांगने लगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया यकीनन तुम तख़ीर से आए और लोगों को अज़ियत दे रहे हो। अरबी के अल्फाज क्या ऐसा मफ़हूम है, तूने अज़ियत दी और तू देर से आया। कितना ही हुस्न है इन अल्फाज में, हमें इन पर अमल करना चाहिए। हम अगर तख़ीर से गए हैं तो हम पीछे जगह मिली है तो उस पर ही बैठ जाएँ। इससे मना किया गया है गर्दनें फलांगने से। किसी को इसी जगह उसकी जगह से मत उठाएँ। जो आगे आया है वो वहाँ आगे बैठे, जो खुतबा हो रहा है जहाँ जगह मिली वहाँ बैठें और गर्दनें फैला कर ना जाएं और एक दूसरे को इशारे मत करें। ये भी जुमे के आदाब हैं, जुमे के अदाब में शामिल है कि आप रसूल ने फरमाया कि तुम अगर आए हैं तो सबको जो है इमाम है उस पर भी फ़र्ज़ है कि सबको सलाम कहें और खुतबा अदा करें। आप वसल्लम भी ऐसे ही करते थे, सबको सलाम करते थे और खुतबा खड़ा होकर देते थे। कभी बैठ जाते थे लेकिन ज़्यादातर खड़ा होकर देते थे, मुख्तसर खुतबा देते थे और नमाज लंबी पढ़ते थे। आप वसल्लम ने फरमाया आप खुतबे के ज़्यादातर पसंद करते थे कि हाँ खुतबे में सूरत कहफ का तर्जमा और सूरत कहफ पढ़ते थे।
تاکہ لوگوں کو احکامات کا پتہ چل جائے۔ حارثہ بن نعمان کی بیٹی سے روایت ہے کہ اس نے فرمایا کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبے میں اتنی مرتبہ سورۃ کہف پڑھتے سنا ہے کہ مجھے حفظ ہو گئی ہے۔ تو پہلی صف کی وجہ سے نہ لڑے، قبلہ رخ ہو کر بیٹھے، امام کے قریب بیٹھا جائے، ممکن ہو سکے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خطبے میں آپ جلدی حاضر ہوں، یعنی خطبے میں جو آپ نے کسی کو دعا کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ بھی جمعے کے آداب ہے اور احکام ہے کہ آپ کسی کو کہہ سکتے ہیں کہ دعا میرے لیے کریں۔ تو ایک شخص تھا کہ قحط سالی کا عالم تھا، تو اس کے سارے کھیت سوکھ گئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے خطبے میں کہا کہ میرے لیے دعا کرے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی، تو اس کی دعا سنی گئی۔ اور جو خطبے میں آپ درمیان میں باتیں نہیں کرنی، جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جانی ہے، چپ ہو کے بیٹھ جانا۔ اگر کسی کو یہ کہے کہ آپ چپ ہو جاؤ، یہ بھی لغو باتوں میں آ سکتا ہے، اور یہ بھی اسی زمرے میں شامل ہوا کہ آپ نے بات کی ہے۔ آپ اس نے فرمایا کہ جمعے کے دن اور جمعے کی رات کو کثرت سے درود پڑھیں، یہ بھی اس کے فرائض میں شامل ہے۔ کسی سے بھی بات نہ کی جائے، یہ اگر مجبوری ہو تو بولے وقت، ورنہ بات کرنے سے منع کیا گیا ہے۔ جمعے کی رکعت کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ جمعے کی رکعت 2 ہے، یہ آپ نے 2 ہی رکعت پڑھنی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر اس کی فرض جو رکعت ہے 2 بتائی ہیں، دونوں میں قرات بتائی ہے۔ پہلی میں سبح اسم ربک الاعلیٰ پڑھنے کا زیادہ تر پڑھتے تھے، اور دوسری میں حل اتاک حدیث غاشیہ ہے۔ اسی طرح فرض کے بعد 2 رکعت پڑھنا بھی افضل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نماز اکثر گھر جا کے 2 رکعت پڑھتے تھے، لیکن کئی جو لوگ نہیں جا سکتے وہ ادھر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جگہ بدلنا۔ جگہ بدلنا بھی سنت ہے، یہ افضل کام ہے۔ ایک جگہ جہاں آپ نے فرض نماز ادا کی ہے اس کی تھوڑی سی جگہ چینج کر کے، یا ایک جگہ جو دوسرا ہے آپس میں جگہ چینج کر کے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، یہ بھی افضل عمل ہے۔ ایک رکعت مل جائے، اگر جمعے کی آپ کو ایک رکعت بھی مل جائے اور اس سے ایک رکعت آپ سے چھوٹ جائے تو وہ بھی آپ کا جمعہ ہی شامل ہوگا۔ آپ نے اس کے بعد ایک اپنی ادا کرنی ہے سلام کیا بغیر، لیکن آپ کا وہ جمعے میں شامل ہوگا۔ اس کے بعد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم دعا کے لیے کہہ سکتے ہیں۔ تو ایک شخص بہت زیادہ مجبور تھا، قحط میں مبتلا تھا، تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بارش کے لیے دعا کی۔ تو حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی سنا ہی تھا کہ آپ نے کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، تو اس کی دعا اتنی پوری ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اسی ٹائم بادل برسا دیا، اور اتنی بارش ہوئی کہ سب حیران رہ گئے، اور کہ اگلے جمعے تک بارش ہوتی رہی۔ تو اس کو کہا گیا کہ آپ اب ہمارے کہ اللہ تعالیٰ اب بارش تھم جائے، تو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر دعا کی تو وہ بارش تھم گئی۔ اس کے بعد ہے کہ جمعہ کے دن روزہ رکھنا۔ جمعہ کے دن روزہ رکھ سکتے ہیں اگر ہم روٹین سے رکھ رہے ہوں، یا میں بیس کے ہوں، یا روٹین کے روزے آ رہے ہیں، ورنہ جمعے کے خاص روزہ ہم مقرر نہیں کر سکتے کہ ہم ایسے ہو سکتا ہے کہ اگر ہم روزے رکھ رہے ہوں، ایک دن رکھ رہے ایک دن چھوڑے، اس میں جمعہ آئے تو رکھ لیں، نہیں تو اگر جمعے کا دن خاص آپ روزہ رکھیں، اس سے ممانعت ہے۔ اگر آپ جمعے کے اگلے یا اس سے پچھلے دن روزہ ملا کر رکھیں تو ایسے ہم رکھ سکتے ہیں۔ جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے کہ ایک تجارتی قافلہ آیا، کچھ لوگ اس کی طرف لبک پڑے، صرف 12 آدمی ہم بچے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر تم سارے کے سارے بھی چلے جاتے تو کوئی امید تھی کہ اس وادی پہ آگ نازل ہو جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی کہ جب کوئی سودا لے کر آئے یا کوئی تماشا دیکھنے بھاگ جائے تم اس کی طرف دوڑ جاتے ہو، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلا چھوڑ جاتے ہو۔ جمعے کے دن ایک تہائی ایسی ہوتی ہے، اس طرح نہیں کرنا چاہیے، اسی لیے کہ جمعے کے دن کام کاج کو منع کیا گیا ہے کہ آپ جب دوسری اذان ہو جائے اس کے بعد آپ نے رک کر آپ نے جمعے کے وقت کوئی تجارتی کام نہیں کرنا چاہیے، صرف جمعہ پڑھنا چاہیے۔ یہ بھی جمعے کا احکامات میں سے ہے کہ آپ نے جمعے کا احترام کرنا ہے۔ اس میں قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، اس میں ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، اپنی عافیت کی دعا مانگنی چاہیے۔ ایک چھوٹی سی گھڑی ہوتی ہے، بالکل بہت چھوٹی سی، خصوصاً وہ کسی بھی وقت آ سکتی ہے، چاہے ہم نماز پڑھے ہوں اس وقت بھی آ سکتی ہے، اس لیے ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو غور سے توسط سے آپ نے ترجمے پہ غور کرتے ہوئے پڑھنی ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول کرے، اللہ تعالیٰ ہم اپنے نیک بندوں میں شامل کرے۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین دن میں سے جو دن بتایا ہے وہ جمعے کا دن بتایا ہے، کہ جمعے کے دن آخری گھڑی ہے، اس میں آپ ساری دعائیں پوری ہوتی ہیں، اس وقت کا انتظار کریں۔ بعض مفسرین کے نزدیک وہ شام کی گھڑی ہے۔ انس بن مالک سے روایت کہ جس دن دعا کی قبولیت کا وقت ہے وہ تقریباً عصر سے لے کر مغرب تک ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ مغرب عصر